आसमान शांत था, लेकिन नूर के दिल में तूफान चल रहा था। उड़ता हुआ कालीन धीरे धीरे बादलों के बीच उड़ रहा था। नूर नीचे फैली दुनिया को देख रहा था। तभी कालीन की रफ्तार धीमी होने लगी। हवा भारी हो गई और कुछ ही पलों में कालीन एक छोटे से गांव के बीच उतर गया। गांव छोटा था, लेकिन लोगों के चेहरे पर डर साफ दिखाई दे रहा था। बच्चे घरों के पीछे छिप गए और गांव वाले धीरे धीरे नूर के पास आने लगे। एक बूढ़ा आदमी आगे बढ़ा। तुम कौन हो? नूर शांत आवाज में बोला। मेरा नाम नूर है। इतना सुनते ही गांव वालों की आंखें फैल गई। एक औरत धीरे से बोली, ये वही है जिसने रील अल्दमार को हराया था। कुछ ही सेकंड में पूरा गांव नूर के आसपास जमा हो गया। उनकी आंखों में पहली बार उम्मीद दिखाई दे रही थी। गांव का मुखिया आगे आया। उसका नाम था हाशिम। उसकी आवाज कांप रही थी। अगर तुम सच में नूर हो तो शायद तुम हमारी मदद कर सकते हो। नूर ने पूछा, क्या हुआ है? हाशिम ने कांपते हाथों से दूर समंदर की तरफ इशारा किया। हमारे असली राजा को जहरेक्स के एक टुकड़े ने कैद कर लिया है। हाशिम बोला, उस शैतान का नाम है साहिर अलनार, आग और जादू का मालिक। उसने अपने काले जादू से हमारे राजा सुल्तान जाइन को एक विशाल पक्षी में बदल दिया और महल के सारे मंत्रियों को डराकर अपना गुलाम बना लिया। अब वो पूरे राज्य पर राज करता है और लोगों को अपने जादू से तड़पाता है। नूर की आंखें गुस्से से भर गई। उसका महल कहाँ है? हाशिम ने समंदर की तरफ देखा। समंदर के उस पार, लेकिन वहां पहुंचना आसान नहीं। दिन में वो साधारण पानी होता है, लेकिन जैसे ही रात होती है पूरा समंदर आग में बदल जाता है। नूर कुछ सेकंड शांत रहा, फिर बोला, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। तभी भीड़ में से एक लड़का आगे आया। उसकी उम्र लगभग नूर जितनी थी। तेज आंखें, कंधे पर छोटा बैग और हाथ में पुराना नक्शा। उसका नाम था रेहान। रेहान मुस्कुराया, अगर तुम समंदर पार करना चाहते हो तो तुम्हें मेरी जरूरत पड़ेगी। नूर ने पूछा, तुम क्या कर सकते हो? रेहान मुस्कुराया, दुनिया का कोई रास्ता ऐसा नहीं जो मैं ना जानता हूँ। मैं हर नक्शा पढ़ सकता हूँ और हर छिपे रास्ते को ढूंढ सकता हूँ। नूर हल्का मुस्कुराया, तो फिर चलो। रात हो चुकी थी। नूर और रेहान समंदर के किनारे खड़े थे और उनके सामने पानी धीरे धीरे आग में बदल रहा था। लाल लपटें पूरा समंदर निगल रही थी। रेहान डर गया, हम इसे पार नहीं कर सकते। लेकिन नूर शांत था। आज रात हम नाव बनाएंगे और सुबह होते ही निकलेंगे। पूरी रात दोनों ने मिलकर लकड़ी की नाव बनाई। सुबह होते ही आग का समंदर फिर से पानी में बदल गया। दोनों नाव में बैठे और सफर शुरू हो गया। समंदर शांत था, लेकिन महल अभी भी दिखाई नहीं दे रहा था। सूरज ऊपर चढ़ता गया, समय बीतता गया और तभी दूर धुंध के बीच एक काला महल दिखाई दिया। रेहान खुशी से चिल्लाया, मैंने सही रास्ता ढूंढ लिया। उसी वक्त महल की सबसे ऊंची मीनार पर साहिर अलनार खड़ा था। उसकी आंखें आग की तरह जल रही थी। उसने दूर समंदर में नाव देख ली तो नूर यहाँ तक पहुंच गया। वो मुस्कुराया और उसने अपने हाथ आसमान की तरफ उठा दिए। अचानक आसमान काला हो गया। तेज तूफान उठने लगा, लहरें उछलने लगी और एक भयंकर आंधी नूर की नाव की तरफ बढ़ने लगी। नाव जोर से हिलने लगी। रेहान चिल्लाया, नूर! लेकिन तभी सूरज डूब गया और समंदर धीरे धीरे फिर आग में बदलने लगा। लपटें नाक तक पहुंचने लगी।
محل کے اندر ایک آدمی یہ سب دیکھ رہا تھا۔ وہ تھا دارم، راجا کا وفادار درباری۔ دارم بھاگتا ہوا نیچے گیا، جہاں وشال زنجیروں میں بندھا ایک بڑا پکشی قید تھا۔ وہ کوئی سادھارن پکشی نہیں تھا، وہیں اصلی راجا تھا، سلطان جائن۔ دارم نے کانپتے ہاتھوں سے زنجیریں توڑی۔ اب سمے آ گیا ہے، جائیے ان کی مدد کیجیے۔ وشال پکشی آگ کے سمندر کے اوپر اڑتا ہوا آیا۔ اس کے پیروں میں ٹوٹی ہوئی زنجیریں لٹک رہی تھیں۔ نور اور ریحان نے چھلانگ لگائی اور اس کے پیروں کو پکڑ لیا۔ نیچے پورا سمندر آگ سے جل رہا تھا۔ تبھی ساحر النار نے اپنے جادو سے آگ کے تیر چھوڑے۔ تیر پکشی کے شریر میں لگنے لگے، لیکن وہ پھر بھی اڑتا رہا۔ آخر طاقت لگا کر اس نے دونوں کو کنارے تک پہنچا دیا اور زمین پر گر پڑا۔ دھیرے دھیرے وہ پکشی انسان میں بدلنے لگا۔ وہ تھا سلطان جائن۔ وہ گھائل تھا، اس کی سانسیں ٹوٹ رہی تھی۔ اس نے نور کا ہاتھ پکڑا۔ اسے ہرانا آسان نہیں، اسے صرف ایک خاص ہتھیار مار سکتا ہے، ایک تلوار، جو ایک پراچین گفا میں چھپی ہے، لیکن آج تک کوئی اسے پتھر سے نکال نہیں پایا۔ اور اتنا کہہ کر وہ بے ہوش ہو گیا۔ نور اور ریحان گھنے جنگلوں کے بیچ اس گفا تک پہنچے۔ اندر ہر طرف ساحر النار کے جادوئی سینک تھے۔ بھیانکر لڑائی شروع ہوئی۔ نور کی تلوار چمکی اور سارے سینک ختم ہو گئے۔ گفا کے بیچ ایک وشال پتھر تھا، جس میں ایک تلوار پھنسی ہوئی تھی۔ تلوار نیلی آگ کی طرح چمک رہی تھی۔ نور دھیرے دھیرے آگے بڑھا اور جیسے ہی اس نے تلوار پکڑی، پوری گفا کانپ اٹھی۔ پتھر ٹوٹ گیا اور تلوار باہر آ گئی۔ تبھی پوری گفا آگ سے بھر گئی۔ ساحر النار سامنے آ چکا تھا۔ تم نے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ بھیانکر لڑائی شروع ہوئی۔ آگ، جادو، تلواریں، پورا پہاڑ کانپنے لگا۔ لیکن اس بار نور اکیلا نہیں تھا۔ اس کے ہاتھ میں تھی وہ تلوار۔ نور نے پوری طاقت سے وار کیا اور تلوار سیدھے ساحر النار کے سینے میں جا لگی۔ ساحر النار زور سے چیخا اور اگلے ہی پل اس کا شریر چمکنے لگا اور وہ بدل گیا ایک سندر نیلی پانی کی بوتل میں۔ تبھی سفید روشنی پھیلی اور سامنے پرکٹ ہوئی پری ایلارا۔ اس کی آواز شانت تھی۔ یہ جادوئی جل سلطان جائن کو پلا دو، وہ پھر سے جیوت ہو جائیں گے۔ نور نے پانی سلطان جائن کو پلا دیا اور کچھ ہی سیکنڈ میں ان کا شریر پھر سے ٹھیک ہونے لگا۔ پورا گاؤں خوشی سے جھوم اٹھا۔ تبھی پری ایلارا نور کے سامنے آئی۔ تم کوئی سادھارن انسان نہیں ہو، تمہارا جنم جاہریکس کے اندھیرے کو ختم کرنے کے لیے ہوا ہے۔ تم روشنی کے چنے ہوئے یودھا ہو۔ اب نور سب سمجھ چکا تھا۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، میں جاہریکس کے ہر ٹکڑے کو ختم کروں گا اور اس دنیا سے اندھیرا مٹا دوں گا۔ سلطان جائن نے نور کا دھنیہ واد کیا۔ پورا گاؤں خوشی سے بھر گیا۔ تبھی ریحان آگے آیا اور مسکرا کر بولا، اب یہ سفر میرا بھی ہے۔ میں دنیا کے ہر کونے کو جانتا ہوں۔ میں تمہیں جاہریکس کے اگلے ٹکڑے تک لے جاؤں گا۔ نور مسکرایا اور دونوں گھوڑے پر بیٹھے اور اگلی یاترا کے لیے نکل پڑے۔ لیکن دور اندھیرے میں کوئی انہیں دیکھ رہا تھا۔ دو لال آنکھیں دھیرے دھیرے کھلی اور ایک بھاری آواز گونجی، اب تیسرا نہیں، اگلا ٹکڑا موت لے کر آئے گا۔